वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे एक बहुत अहम मौजू पे। बहुत अरसे से इसका ज़िक्र होता रहा, चाहे निजी महफ़िलों में हो या आम बातचीत में हो। न्यूज़ रिपोर्ट्स भी छपी हैं इस पे, मगर उनको कोई ख़ास तवज्जो दी नहीं गई। मगर अब बात ऐसी थी कि सामने भी थी, सबको मालूम भी था उसका, चाहे उस पर कोई ज़्यादा गुफ्तगू करता या ना। और वो थी पाकिस्तान, ख़ास तौर पे पंजाब में जो एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स हैं, यानी कि जो जाली पुलिस मुकाबले भी जिनको हम कहते हैं। पिछले दिनों में ये पंजाब में बहुत ज़्यादा हुए यहाँ तक कि अब पिछले दिनों में ही ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान HRCP ने इस पर एक रिपोर्ट मुरतब की। लाहौर से ये जो रिपोर्ट जारी की HRCP में, उन्होंने न सिर्फ तफसील से इन इनकाउंटर्स का जिक्र किया बल्कि एक अदालती कमीशन का मुतालबा भी किया है। ये जो रिपोर्ट है इसमें ये कहा गया है कि जो पुलिस है, हम कह सकते हैं कि उनकी तरफ से बतौर पॉलिसी ये जो जाली पुलिस मुकाबले हैं इनको इस्तेमाल किया गया है, और इसके ऊपर उन्होंने बहुत तहफ़्फ़ुज़ात का रिपोर्ट ने इजहार किया है। और इस हवाले से जो ह्यूमन राइट्स पे फ़र्क पड़ता है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स पे फ़र्क पड़ता है, उस पर भी बात की है। रिपोर्ट ने ये बताया कि 2025 के 8 माह के दौरान 670 ऐसे मुकाबले हुए जिनमें 924 लोग जो हैं वो मारे गए। सिर्फ 2 पुलिस एहलकार जो हैं वो जान से गए। औसतन ये 2 इनकाउंटर्स दिन के बनते हैं इस हिसाब से। उन्होंने ये भी कहा कि इस तरह के जब वाक़यात होते हैं तो कानून में प्रोविजंस होती हैं, उसके लिए इंक्वायरी करवाई जाती है, वो भी कोई नहीं हुई। HRCP के जो चेयरमैन हैं असद इकबाल भट्ट साहब, उन्होंने भी इधर इंटरनेशनल लॉज का भी हवाला दिया और ये मुतालबा किया कि इसके ऊपर एक जुडिशल कमीशन और इंक्वायरी होनी चाहिए। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं इमरान गबोल। ये सहाफ़ी हैं, हमारे कॉलीग हैं, डॉन लाहौर से वाबस्ता हैं, बट मोर इम्पोर्टेंटली ये इस मिशन का हिस्सा थे, इस रिपोर्ट का हिस्सा थे जब HRCP इसको मुरतब कर रही थी। और हमें ज्वाइन किया है आयशा गर्देजी साहिबा ने, जस्टिस प्रोजेक्ट पाकिस्तान से वाबस्ता हैं, ये भी ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं। वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। इमरान साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। ऑब्वियसली आप इस रिपोर्ट, जब ये इस पे काम हो रहा था, आप HRCP के मिशन का हिस्सा थे। क्या देखा आपने या क्या आपने पाया जो फिर ऑब्वियसली इस रिपोर्ट की सूरत में सामने आया है सर? जी थैंक यू। जी मैं HRCP के इस फैक्ट फाइंडिंग कमीशन का मेंबर था और हम लोगों ने HRCP के बाकी कमीशन के मुख्तलिफ लोग उसमें शामिल थे। उसमें लॉयर्स भी शामिल थे, जर्नलिस्ट भी शामिल थे, जिन्होंने मतलब है जिनसे बात की गई ह्यूमन राइट्स के ऊपर और इन इनकाउंटर्स के ऊपर डिटेल्ड उनके साथ डिस्कशंस की गई। इसके अलावा हम विक्टिम्स फैमिलीज से मिले, मुख्तलिफ लोगों से मिले। कुछ लोग, एक फैमिली ने हमसे बात की जिनकी फैमिली के मतलब है 5 लोग इन इनकाउंटर्स में मारे गए। एक खातून और उसका हस्बैंड से हमारी बात हुई थी, जुबैदा उनका नाम था। तो वो उन्होंने बताया था कि किस तरह उनके बच्चों को उठाया गया, फिर उन्हीं के ही 2 और दामाद थे। एक ही फैमिली के 5 लोगों का इनकाउंटर हुआ था और 3 लोगों को साहिवाल से और 3 लोगों को भावलपुर से और 5 लोगों को साहिवाल से उठाया गया था। उनकी फैमिली के 8 लोगों को उठाया गया। इसके ऊपर एक पिटीशन भी की गई थी मतलब कोर्ट में, और 5 लोगों को का तो इनकाउंटर हो गया। 3 लोग जो बाकी बचे थे उनको कोर्ट में पेश किया गया, वो बाद में उनकी बेल भी हो गई। लेकिन जब हम फील्ड में जिन लोगों के साथ मतलब जिन लोगों के विक्टिम्स के जिनका इनकाउंटर हुआ था उन फैमिलीज से मिले, तो वो फैमिली वाले बात करने को बिल्कुल तैयार नहीं थे, ना ऑन द रिकॉर्ड ना ऑफ द रिकॉर्ड। वो मतलब इमरान साहब, ये बताएं कि क्या ये सिर्फ आपका एक खानदान के साथ तजुर्बा रहा कि वो बात करने से कतरा रहे थे, या ज्यादातर जो विक्टिम्स की फैमिलीज थी वो डर रहे थे? ओवरऑल क्या लगा एक वाक़े की बजाय, अगर आप ज्यादा हमें विक्टिम फैमिलीज का बताएं।
جی ہم نے 5-6 فیملیز سے کانٹیکٹ کیا تھا، ہم 5-6 فیملیز سے کانٹیکٹ میں آئے تھے، لیکن کچھ نے تو ایگری کیا کہ وہ آ کر بات کریں گے اور بیٹھ کر بات کریں گے، لیکن اس کے بعد وہ ڈینائی کر گئے۔ ٹائم سیٹ ہونے کے بعد ان سے بات کرنے کے بعد اس کے بعد وہ ڈینائی کر گئے کہ ہم بات نہیں کر سکتے، ہمارے اپنے مطلب مسائل ہیں، مختلف قسم کے مطلب مسائل وہ بتاتے یعنی تھے۔ کہ اور زیادہ دوسرا تر خاص لوگوں طور کے ساتھ کترا رہے تھے آپ سے بات کرنے میں۔ ٹھیک ہے عمران صاحب، یہاں مجھے ذرا عائشہ صاحبہ کو بھی گفتگو میں شامل کرنے دیں، پھر آپ واپس آتے ہیں، ڈسکس کرتے ہیں فردر۔ عائشہ صاحبہ، آپ نے عمران صاحب کی بات سنی، آبویسلی بیکاز آپ بھی ہیومن رائٹس کے حوالے سے کام کرتی ہیں، یہ اس ایشو پہ بات تو کافی عرصے سے ہو رہی تھی، اور ایچ آر سی پی نے بھی حوالہ دیا ہے قوانین کا، جو اگر ہم بات کریں کہ صرف اس وقت پاکستان کے قوانین ہیں جو ان چیزوں کو بالکل ایکسیپٹیبل نہیں بناتے معاشرے میں، کچھ آپ روشنی ڈالیں گی یہ کون سے قوانین ہیں ایسے؟ جی تھینک یو فار دیٹ کویشچن۔ اچھا، یہ جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ہے یا حراست کے دوران اموات ہیں یا اسٹیج انکاؤنٹرز جو ہیں، انٹرنیشنل لاء کے اندر بہت کلیئرلی یہ ڈٹرمن کیا گیا ہے کہ یہ آربیٹریری ڈپریویشن آف لائف، یعنی بغیر کسی قانونی جواز کے کسی شخص کو زندگی سے محروم کرنے کے زمرے میں آتے ہیں۔ اب چاہے جو بھی ہو جائے، چاہے کرائم ریٹ جتنا بھی ہو، چاہے جس قسم کی بھی سچویشن ہو، انٹرنیشنل لاء کے انڈر اور ہمارے ڈومیسٹک لاء کے انڈر بھی لاء انفورسمنٹ، قانون نافذ کرنے والے جو ادارے ہیں، وہ اریسٹ، پروسیکیوشن اور ٹرائل کے سارے پروسیس کو ایک سمری ایگزیکیوشن سے ریپلیس نہیں کر سکتے۔ تو یہ جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز ہیں، یہ ظاہر کرتی ہیں کہ ہمارے ہاں ڈیو پروسیس کا ایک کولیپس ہو چکا ہے، فیئر ٹرائل رائٹس جو ہیں وہ لوگوں کو نہیں، ان کو ڈینائی کیا جا رہا ہے، اور پھر یہ جو ہے پاکستان کی جو ڈومیسٹک آبلیگیشنز اور انٹرنیشنل آبلیگیشن جو اسٹیٹ کے اوپر جو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، یہ ان سے انحراف ہے۔ سب سے پہلے تو ہمارے اپنے کانسٹیٹیوشن میں 18ویں ترمیم کے ذریعے شامل کیا گیا تھا آرٹیکل 10A، وہ سب کو فیئر ٹرائل اور ڈیو پروسیس کا حق دیتا ہے ہر شہری کو۔ پھر پاکستان جو ہے وہ انٹرنیشنل کووننٹ آن سول اینڈ پولیٹیکل رائٹس کی ایک اسٹیٹ پارٹی ہے۔ 2024 میں پاکستان کا وہاں پر پاکستان کو ریویو کیا گیا، جو ہیومن رائٹس کمیٹی ہوتی ہے اس کے اندر پاکستان کا ایک ریویو کیا گیا، اور جب اس کی کنکلوڈنگ آبزرویشنز، جو کمیٹی اپنی آبزرویشنز ایشو کرتی ہے، جب وہ سامنے آئی تھیں، اس میں سیریس کنسرن شو کیا گیا تھا کہ جو انکریزنگ ٹرینڈ ہے ٹورچر اور ایکسٹرا جوڈیشل اور سمری ایگزیکیوشنز کا، تو انہیں کہا گیا تھا کہ آپ ان کے اندر ایک یہ جو امپیونٹی ہے، اس پہ آپ ایک فیئر اور ٹرانسپیرنٹ سی آپ انویسٹیگیشن کی جائے۔ جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک۔